सवाल हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की जगह अल्लाह ने किस जानवर की कुर्बानी कबूल फरमाई? जवाब मेंढे दुम्बे की जो जन्नत से लाया गया था। सवाल वो कौन से नबी हैं जिन्हें आग में डाला गया तो वो गुलजार बन गए? जवाब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। सवाल हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा का नाम क्या है? जवाब हजरत मरियम अलैहिस्सलाम। सवाल क्या आप जानते हैं कि किस नबी को मछली ने नगल लिया था? जवाब हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को। सवाल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक कितनी थी? जवाब 63 साल। सवाल हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को किस चीज पर हुकूमत दी गई थी? जवाब इंसानों, जिन्नात, परिंदों और हवा पर। सवाल हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर कौन सी किताब नाजिल हुई? जवाब किताब ज़बूर नाजिल हुई। सवाल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास कौन सा मोजज़ा था जिससे समंदर में रास्ता बना? जवाब उनका अस्सा लाठी। सवाल किस नबी को अल्लाह ने बुढ़ापे में बेटा हजरत यहिया अता किया? जवाब हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम को। सवाल वो कौन से नबी हैं जो अभी तक आसमान पर जिंदा उठाए गए? जवाब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। सवाल हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम के लिए मोजज़ा के तौर पर क्या चीज जाहिर हुई? जवाब पहाड़ से निकलने वाली ऊंटनी। सवाल हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर क्या अजाब आया था? जवाब बस्ती को उलट दिया गया और पत्थरों की बारिश हुई। सवाल हजरत अयूब अलैहिस्सलाम किस सिफत के लिए मशहूर है? जवाब सब्र के लिए। सवाल हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं से किसने निकाला था? जवाब एक गुजरने वाले काफिले ने। सवाल हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के कितने बेटे थे? जवाब 12 बेटे थे। सवाल वो कौन से नबी हैं जो जानवरों की बोलियां समझते थे? जवाब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सवाल किस नबी ने सबसे पहले काबा की बुनियाद रखी? जवाब हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उसे दोबारा तामीर किया। सवाल हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम का पेशा क्या था? जवाब दर्जी। सवाल हजरत हूद अलैहिस्सलाम किस कौम की तरफ भेजे गए? जवाब कौम आद की तरफ। सवाल कुरान पाक की सबसे पहली वही किस गार में नाज़िल हुई? जवाब गारे हिरा में। सवाल कुरान मजीद की सबसे लंबी सूरत कौन सी है? जवाब सूरह बकरा। सवाल कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरत कौन सी है? जवाब सूरह कौसर। सवाल कुरान मजीद की किस सूरत में बिस्मिल्लाह 2 मरतबा आई है? जवाब सूरह निमल में। सवाल वो कौन सी सूरत है जिसके शुरू में बिस्मिल्लाह नहीं है? जवाब सूरह तौबा में। सवाल क्या आप जानते हैं कि कुरान मजीद में कुल कितनी सूरतें हैं? जवाब 114 सूरतें हैं। सवाल किस सूरत को कुरान मजीद का दिल कहा जाता है?
جواب سورہ یاسین کو۔ سوال بتائیے کہ کس سورت کو قرآن کی زینت کہا جاتا ہے؟ جواب سورہ رحمان کو۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ قرآن مجید میں کل کتنے رکوع ہیں؟ جواب 558 رکوع۔ سوال قرآن مجید میں کل کتنے سجدے ہیں؟ جواب 14 سجدے۔ سوال قرآن مجید کو مکمل نازل ہونے میں کتنا عرصہ لگا؟ جواب تقریباً 23 سال۔ سوال قرآن مجید کی سب سے آخری سورت کون سی ہے؟ جواب سورہ ناس۔ سوال قرآن مجید کی سب سے فضیلت والی آیت کون سی ہے؟ جواب آیت الکرسی۔ سوال قرآن مجید کی پہلی سورت کون سی ہے؟ جواب سورہ فاتحہ۔ سوال کیا آپ کو معلوم ہے کہ قرآن مجید میں کس صحابی کا نام آیا ہے؟ جواب حضرت زید بن حارث رضی اللہ عنہ کا۔ سوال قرآن مجید میں کل کتنی انبیاء کا ذکر نام کے ساتھ آیا ہے؟ جواب 26 انبیاء کا۔ سوال کس سورت کو سورہ شفا بھی کہا جاتا ہے؟ جواب سورہ فاتحہ کو۔ سوال قرآن مجید کس مہینے میں نازل ہونا شروع ہوا؟ جواب رمضان المبارک کے مہینے میں۔ سوال قرآن مجید میں شہد کی مکھی کے نام پر کون سی سورت ہے؟ جواب سورہ نحل میں۔ سوال قرآن مجید میں چونٹی کے نام پر کون سی سورت ہے؟ جواب سورہ نمل۔ سوال قرآن مجید میں سب سے زیادہ کس نبی کا تذکرہ آیا ہے؟ جواب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا۔ سوال قرآن مجید میں مکہ میں نازل ہونے والی سورتوں کو کیا کہتے ہیں؟ جواب مکی صورتیں۔ سوال کیا آپ کو معلوم ہے کہ اسلام کے پہلے خلیفہ کون تھے؟ جواب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ سوال بتائیے کہ فاروق اعظم کس صحابی کا لقب ہے؟ جواب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ اسد اللہ اللہ کا شیر کس کا لقب ہے؟ جواب حضرت علی رضی اللہ عنہ کا۔ سوال حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلے موذن کا نام کیا تھا؟ جواب حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ۔ سوال کیا آپ کو معلوم ہے کہ خاتون جنت کسے کہا جاتا ہے؟ جواب حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کو۔ سوال جنت کے نوجوانوں کے سردار کون ہیں؟ جواب حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ عنہما۔ سوال بتائیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہلی زوجہ مطہرہ کا نام کیا ہے؟ جواب حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہما۔ سوال حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس چچا کو سید الشہداء کہا جاتا ہے؟ جواب حضرت امیر حمزہ رضی اللہ عنہ کو۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ کس صحابی کو سیف اللہ کا لقب ملا؟ جواب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ۔ سوال کیا آپ کو معلوم ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خادم خاص کون تھے؟ جواب حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ۔ سوال ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہما کس کی بیٹی تھی؟ جواب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی۔
सवाल, हिजरत मदीना के वक़्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी कौन थे? जवाब, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हा। सवाल, किस सहाबी की कब्र मदीना मुनव्वरा में नहीं बल्कि दमिश्क में है? जवाब, हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हा। सवाल, क्या आपको मालूम है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने बेटे थे? जवाब, 3, हज़रत कासिम, हज़रत अब्दुल्ला, हज़रत इब्राहिम। सवाल, काबा की तरफ रुख करके नमाज पढ़ने को क्या कहते हैं? जवाब, इस्तक़बाल क़िबला। सवाल, इस्लाम में सबसे बड़ी रात कौन सी मानी जाती है? जवाब, लैलतुल क़द्र की रात। सवाल, क्या आप जानते हैं कि कुर्बानी किस नबी की सुन्नत है? जवाब, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की। सवाल, वो कौन सी नमाज है जिसकी अज़ान नहीं होती? जवाब, नमाज ईदैन और नमाज जनाजा। सवाल, बताइए कि मुसलमानों का पहला किबला कौन सा था? जवाब, मस्जिद अक्सा। सवाल, जुमा के दिन कौन सी सूरत पढ़ने की फजीलत है? जवाब, सूरह कहफ। सवाल, मेराज का वाक़या किस नबी के साथ पेश आया? जवाब, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। सवाल, क़यामत के दिन सूर कौन सा फरिश्ता फूकेगा? जवाब, हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम। सवाल, क्या आप जानते हैं कि रोज़े किस महीने में रखे जाते हैं? जवाब, रमज़ानुल मुबारक में। सवाल, बताइए कि इस्लाम की पहली जंग कौन सी थी? जवाब, ग़ज़वे बदर। सवाल, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा का नाम क्या था? जवाब, हज़रत आमना रज़ियल्लाहु अन्हा। सवाल, इस्लाम की दावत सबसे पहले किस मर्द ने कबूल की? जवाब, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हा ने। सवाल, इस्लाम की दावत सबसे पहले किस खातून ने कबूल की? जवाब, हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने। सवाल, इस्लाम की दावत सबसे पहले किस बच्चे ने कबूल की? जवाब, हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हा ने। सवाल, रूह कब्ज़ करने वाले फरिश्ते का नाम क्या है? जवाब, हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम। सवाल, क्या आपको मालूम है कि बारिश बरसाने वाले फरिश्ते का नाम क्या है? जवाब, हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम। सवाल, क्या आपको मालूम है कि किस सहाबी ने सबसे पहले आज़ान दी? जवाब, हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हा ने। सवाल, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासों के नाम बताएं। जवाब, हज़रत हसन और हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हुमा। सवाल, क्या आप जानते हैं कि मदीना का पुराना नाम क्या था? जवाब, यसरब। सवाल, क्या आपको मालूम है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा का नाम क्या था? जवाब, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब। सवाल, बताइए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम क्या था? जवाब, हज़रत अब्दुल्ला है। सवाल, नमाज जनाजा में कितनी तकबीरें होती हैं? जवाब, 4। सवाल, क्या आप जानते हैं कि दिन में कितनी नमाजें फ़र्ज हैं?
جواب 5 فجر، ظہر، عصر، مغرب اور عشاء۔ سوال کیا آپ کو معلوم ہے کہ جنات کس چیز سے بنے ہیں؟ جواب آگ سے۔ سوال قرآن پاک کی وہ کون سی سورت ہے جس کی ہر لفظ میں اللہ کا نام آیا ہے؟ جواب سورہ مجادلہ۔ سوال دنیا کا وہ کون سا واحد انسان ہے جو کعبہ کے اندر پیدا ہوا؟ جواب حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ۔ سوال زمین پر سب سے پہلے قبر کس کی بنائی گئی تھی؟ جواب حابیل کی، جو قابیل نے اسے قتل کرنے کے بعد بنائی۔ سوال کس صحابی کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو تراب مٹی والا کا لقب دیا؟ جواب حضرت علی رضی اللہ عنہ کو۔ سوال حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کون سی چیز تھی جو اندھیرے میں روشنی دیتی تھی؟ جواب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اپنا نور مبارک۔ سوال کس سورت کو پڑھنے سے رزق میں برکت اور فاقہ ختم ہو جاتا ہے؟ جواب سورہ واقعہ کو۔ سوال کس نبی نے پہلی بار صابن اور عطر ایجاد کیا؟ جواب حضرت صالح علیہ السلام نے۔ سوال وہ کون سا فرشتہ ہے جو بادلوں کو چلاتا ہے؟ جواب حضرت میکائیل علیہ السلام۔ سوال کس صحابی کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا بھائی کہا تھا؟ جواب حضرت علی رضی اللہ عنہ کو۔ سوال وہ کون سی مسجد ہے جسے فرشتوں نے تعمیر کیا؟ جواب بیت المعمور، آسمان پر کعبہ کی عین اوپر۔ سوال کس سورت کو پڑھنے سے شیطان گھر میں داخل نہیں ہوتا؟ جواب سورہ بقرہ کو۔ سوال کس شخص کو راضی کرنے والی عورت سیدھا جنت میں جائے گی؟ جواب شوہر کو۔ سوال بیوی کی وفا کا شوہر کو کس وقت پتہ چلتا ہے؟ جواب شوہر کی غربت میں۔ سوال قیامت کے روز عورت سے دوسرا سوال کس چیز کا ہوگا؟ جواب شوہر کے حقوق کا۔ سوال انسانوں میں کون سی چیز بڑھ جانے سے غم اور پریشانی بھی بڑھ جاتی ہے؟ جواب گناہ بڑھ جانے کی وجہ سے۔ سوال جنت میں سب انسان کس زبان میں بات کریں گے؟ جواب عربی زبان میں۔ سوال وہ کون سا جانور ہے جس سے جنات نظر آتے ہیں؟ جواب بھیڑیے کو۔